बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूँ लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। ईरान और इसराइल के दरमियान ताज़ा झड़पें। इस सप्ताह पर मिसाइल हमला, 24 अफराद जांबाग, 240 से जायद जख्मी। ईरान और इसराइल के दरमियान जारी कशीदगी आज संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गई, जब ईरान की जानिब से दागे गए मिसाइलों ने जनूबी इसराइल के शहर बेरशेवा में वाक़िया सरोका मेडिकल सेंटर को निशाना बनाया। इस हमले के नतीजे में अस्पताल को शदीद नुकसान पहुंचा। 240 से जायद अफराद जख्मी हुए, जिनमें कई की हालत नाजुक है, जबकि 24 अफराद जांबाग हो गए हैं। जवाबी कार्रवाई में इसराइल ने ईरान के अराक हैवी वाटर रिएक्टर समेत दीगर हसास मकामात पर फिजाई हमले किए, जिनके नतीजे में ईरान में भी मुतअद्दिद हलाकतें और जख्मियों की इतलात मसूल हुई हैं। इस संगीन सूरत-ए-हाल पर आलमी बरादरी, खसूसन अमरीका, चीन और अक़वाम मुत्तहिदा ने फौरी रद्द अमल देते हुए अफ्रीकैन को तहम्मुल का मुजाहरा करने और सफारती रास्ते इख्तियार करने पर जोर दिया है। खिते में कशीदगी के बायस आम शहरियों में शदीद खौफ और हरास पाया जाता है, जबकि दफाई निजाम मुकम्मल तौर पर फाल कर दिया गया है। माहिरीन का कहना है कि अगर फौरी तौर पर जंग बंदी ना की गई तो ये तनाज़ा खिते में बड़ी जंग में तब्दील हो सकता है। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास हुसैन भट्टी से दुरानी डकैती खातून को इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बना डाला गया। डाकू मोबाइल फोन, नकदी और कीमती सामान लूटकर फरार हो गए। थाना कल्याणा के इलाका गांव चौक बुबलियाना में डाकू के घर में घुसकर लूट मार की। डाकू ने बाप और बेटे को कमरे में बंद कर दिया। दौरान लूट मार डाकू ने खातून को ज्यादती का निशाना बनाया। डाकू इन्वर्टर, मोबाइल फोन, नकदी और कीमती सामान लूट कर फरार हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही क्राइम सीन की टीमें और पुलिस की बाहरी नफरी व अफसरान मौके पर पहुंच गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक हज़रत सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की सालाना उर्स की तकरीबात जारी है। 1295वां उर्स मुबारक हर साल 20 ता 22 जुल्हिज्जा को आपका सालाना उर्स मनाया जाता है। मुल्क भर और बिरोन मुल्क से ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी। आज कराची में आम तब्दील दी गई है ताकि लोग उर्स की तकरीबात में शामिल हो सकें। खबर शामिल करते हैं शाहजमाल से। लिमजा की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शाहजमाल की बड़ी कार्रवाई, 13 साल लड़की से ज्यादती करने वाले मुलजिमान गिरफ्तार। थाना शाहजमाल के SH हुसैन रजा की क़यादत में पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मोजा बस्ती लंडा के रहायशी 13 साल कमसन लड़की से ज्यादती करने वाले मुलजिमान को गिरफ्तार करके हवालात में बंद कर दिया। मुलजिमान के खिलाफ ताज़रात पाकिस्तान की दफ़ा B 377 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि मुतासरा बच्ची को तिब्बी मुआयने के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया है ताकि मजीद कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की जा सके। इस मौका पर SHO थाना शाहजमाल हुसैन रजा का कहना था, मेरी तैनाती के दौरान जुराइम का खात्मा मेरी अव्वलीन तरजीह है। थाना शाहजमाल के दूध में किसी को भी जुर्म करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ज़िली इंतजामिया की नाअहली अरूज पर लाख रुपए से नस्ब रेलवे डब्बा चोर ले उड़े, छत तक उखाड़ ली। ब्यूरो चीफ शफीक तूर की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िली इंतजामिया भारी की गफलत और लापरवाही की एक और अफसोसनाक मिसाल सामने आ गई। डिप्टी कमिश्नर वकास रशीद की जानिब से शहर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए जिना रोड के आगाज पर नस्ब किया गया रेलवे का डब्बा मुनासिब देखभाल न होने की वजह से चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। इस मंसूबे पर लाखों रुपए खर्च किए गए थे ताकि शहर को एक मुनफरिद और दिलकश अंदाज दिया जा सके, मगर इंतजामिया के मुजरमाना गफलत के बाद चोर इस डब्बे के दरवाजे, खिड़कियां, लाइट्स और डेकोरेशन का कीमती सामान ले उड़े। जुल्म की इंतहा तो इस वक्त हुई जब चोरों ने रेलवे डब्बे की छत तक उखाड़ ली और कोई रोकने वाला ना था। इंतजामिया के इस मुजरमाना गफलत ने एक बार फिर ये साबित कर दिया कि शहर की खूबसूरती के नाम पर सिर्फ तस्वीर और बयानात तो दिए जाते हैं, मगर अमली इक़दामात और पायदार देखभाल का कोई इंतजाम मौजूद नहीं है। बिहारी से खबर शामिल करते हैं। शफीक तूर की रिपोर्ट के मुताबिक बिहारी के तहसील बुढ़ेवाला मुल्तान रोड पर मेहनत कश पर तशद्दुद के वाक़े पर सदर बार एसोसिएशन चौधरी वकास नज़ीर छीना एडवोकेट बच्चे की इयादत करने अस्पताल पहुँच गए। उन्होंने मुतासरा नौजवान के साथ इज़हार यकजहती करते हुए कानूनी चारा जोई और माली तौर पर मुआवनत की पेशकश कर दी। सदर बार एसोसिएशन चौधरी वकास नज़ीर छीना एडवोकेट ने अपने बयान में कहा कि बतौर बार एसोसिएशन बुढ़ेवाला मुतासरा बच्चे के साथ हुए
ظلم پر اس سے مکمل لیگل خدمات فراہم کریں گے۔ بطور وکیل ظلم کے خلاف اور مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے کا اپنا مشن پورا کریں گے۔ ملزمان کو کیفی کردار تک پہنچانے میں اپنا مکمل کردار ادا کریں گے۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق دریا خان روڈ جنگ مور بکر پر ٹرالر نے 2 موٹر سائیکل سوار نوجوان طالب علم بھائیوں کو کچل ڈالا۔ ایک بھائی موقع پر جاں بحق جبکہ دوسرا ہسپتال جا کر چل بسا۔ دونوں بھائیوں کی شناخت حسیب الحسن سائم الحسن کے ناموں سے ہوئی۔ دونوں بھائی سرائے مہاجر کے تاجر محمد ابراہیم کے بیٹے تھے جو نجی کالج کے طالب علم تھے۔ دونوں کی میتیں DH ہسپتال بکر منتقل کر دی گئی۔ سیمنٹ سے لوڈ ٹرالر کا ڈرائیور موقع سے فرار جبکہ ہیلپر کو پولیس نے گرفتار کر لیا گیا۔ حادثے میں جاں بحق دونوں بھائی نواح علاقہ مسلم کوٹ کے رہائشی ہیں۔ ان کے والد محمد ابراہیم سرائے مہاجر نواز شریف بازار کے تاجر ہیں۔ DPO بکر شہزاد رفیق عوان نے واقعے کا نوٹس لے کر ڈرائیور کو فوری گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ چونیا سے خبر شامل کرتے ہیں۔ اشفاق ندیم کی رپورٹ کے مطابق نواح گاؤں کوٹ گامہ میں باولے کتے کے حملوں میں 3 بچوں سمیت پالتو جانور بھی زخمی۔ باولے کتے نے علاقے میں ایک ہی دن میں 4 گھنٹوں کے دوران راہگیر سمیت 3 بچوں پر حملے کر کے زخمی کر دیا۔ کتے کے ڈر سے اہل علاقہ میں شدید خوف و ہراس کی کیفیت طاری ہو گئی۔ باولے کتے کاٹنے سے زخمی بچوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ باولے کتے کے حملے سے شدید زخمی ہونے والے ایک بچے کو تشویشناک حالت میں لاہور ہسپتال ریفر کر دیا گیا ہے۔ چونی علاقہ مکینوں کا تحصیل انتظامیہ سے باولے کتے کو تلف کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ روہیلا والی میں پولیس اور ڈاکو میں فائرنگ، 1 ڈاکو گرفتار، 2 فرار۔ روہیلا والی میں 3 نامعلوم ڈاکو شہری سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے۔ پولیس کی ناکہ بندی پر ملزمان نے فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ میں 1 ڈاکو بابر اقبال زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا جس سے موٹر سائیکل اور ناجائز اسلحہ برآمد ہوا۔ 2 ڈاکو رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر فرار ہو گئے۔ فائرنگ سے پولیس کی گاڑی کو نقصان پہنچا تاہم اہلکار محفوظ رہے۔ زخمی ڈاکو کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ DSP مرزا محمد صدیق جائے وقوع پر پہنچے۔ خبر شامل کرتے رائے سے ہمارے نمائندے آصف دلدار کی رپورٹ کے مطابق عبدالرشید بھٹی سابقہ MP کی اہلیہ جمیل اصغر بھٹی، ایڈوکیٹ سابقہ ممبر پنجاب بار کونسل کی بابی جان اور احمد رشید بھٹی ممبر صوبائی اسمبلی کی والدہ جو کہ رضائے الہی سے وفات پا گئی تھیں، ان سے تعزیت کے لیے ابرار الحق اور ان کے گھر آمد بھٹی برادران سے اظہار تعزیت کیا۔ مرحومہ کے لیے فاتح خوانی اور درجات بلندی کے لیے دعا کی۔ خبر شامل کرتے ہیں کزور سے لنڈا بازار میں دین دہاڑے ڈکیتی، ڈاکو 4 لاکھ روپے لوٹ کر فرار۔ کزور کے علاقے لنڈا بازار میں دین دہاڑے ڈکیتی کی واردات، منظور احمد کی بیگ اور اٹیچی کی دکان پر 2 ڈاکو گاہک بن کر آئے۔ ایک بیگ خرید کر 5000 روپے کا نوٹ دیا اور جیسے دکاندار نے لوکر میں پیسے رکھے، ڈاکو نے پستول نکال کر 4 لاکھ روپے نقدی لوٹ لیا۔ واردات کے فوراً بعد دکاندار نے پولیس کو اطلاع دی مگر پولیس کے پہنچنے تک ڈاکو فرار ہو چکے تھے۔ بازار میں کسی بھی جگہ CCTV کیمرہ فعال نہ تھا جس سے تحقیقات میں دشواری کا سامنا ہے۔ بازار ایسوسی ایشن کے صدر علی مدثر گیلانی نے واقعے کی شدید مذمت کی ہے اور پولیس سے فوری ایکشن کا مطالبہ کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49 باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔